बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। वजीर मजहबी अमूर मुफ्ती अब्दुल शुकूर 2 दिन कबल एक ट्रैफिक हादसे में इंतकाल फरमा गए। मुफ्ती साहब इंतहाई शफीक, दर्द दिल रखने वाले, ईमानदार और सादा इंसान थे। ये हादसे की रात भी अपनी गाड़ी खुद चला रहे थे। ये दर्जनों मरतबा हमारे शो में तशरीफ लाए, लिहाजा इनके साथ हमारा एक जज्बाती रिश्ता बन गया था। अल्लाह ताला इन्हें जवारे रहमत में जगह दे और लुआकीन को सब्र जमील अता करे। मुफ्ती साहब का इंतकाल हम सब बिलखसूस तमाम सियासतदानों के लिए एक पैगाम है। यह जिंदगी इंतहाई आर्जी है। कौन सा पल हमारा आखिरी पल हो हम नहीं जानते, लिहाजा कोई ऐसा फैसला या कोई ऐसा काम ना करें जिसकी वजह से आपको शर्मिंदगी के साथ दुनिया से रुखसत होना पड़े। हम आज के इश्यूज की तरफ आते हैं। ये जो रकम है ये आज अगर ट्रांसफर नहीं होती तो ये सुप्रीम कोर्ट की तौहीन होगी, जिसमें पहले इंशाल्लाह एक्टिंग गवर्नर स्टेट बैंक जो हैं वो अपने घर पे जाएंगे। शहबाज शरीफ को कुर्बानी के बकरे के तौर के ऊपर पेश किया जा रहा है नून लीग की तरफ से कि ये मुसलसल तौहीन के जरिए अपनी कुर्बानी दे दे, तो शायद नून लीग को कोई बयानिया मिल जाए। 14 मई को पंजाब में इलेक्शन कराने होंगे, नेशनल इलेक्शन के ऊपर बातचीत करनी है, बातचीत कर लें। सूबाई इलेक्शनों के ऊपर बातचीत का वक्त गुजर चुका है। मुज़ाकरात का कोई तुक नहीं बनेगी कि अगर आप एक तरफ अली जैदी को, अली अमीन गंडापुर को, इन लोगों को जेलों में डालते रहे और दूसरी तरफ आप कहेंगे हम क्या, फिर मुज़ाकरात क्या होने। अब इलेक्शन जो है 14 मई को तो इंशाअल्लाह ताला नहीं होंगे। ये जितना मर्जी जोर लगा लें, 14 मई को इलेक्शन नहीं होंगे। इलेक्शन इंशाअल्लाह इकट्ठे होंगे, केयर टेकर सेटअप के तहत होंगे और जो है वो इसी साल होंगे। यानी ये मई में अगर नहीं होते तो अक्टूबर भी कोई ज्यादा दूर नहीं है। पंजाब में इलेक्शन का मसला अभी तक हल नहीं हुआ। जुमा 14 अप्रैल को सुप्रीम कोर्ट ने स्टेट बैंक को हुक्म दिया था आप डायरेक्ट 21 अरब रुपए हुकूमती अकाउंट से निकालकर इलेक्शन कमीशन के हवाले कर दें। आज काबीना ने रकम की समरी मंजूरी के लिए कौमी असम्बली भिजवा दी और कौमी असम्बली ने यह तहरीक कसरत राय से मुस्तरद कर दी। ये इशू कल अब दोबारा सुप्रीम कोर्ट जाएगा। अदालत के पास अब क्या ऑप्शन है? मेरा जाती ख्याल है 3 सीनियर वज़रा और वज़ीर आज़म के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू हो जाएगी। यह हमारा आज का इशू होगा और जमात इस्लामी हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान मुज़ाकरात की कोशिश कर रही है। क्या यह कोशिश कामयाब होगी? हम प्रोग्राम के पहले हिस्से में यह सवाल अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक साहब के सामने रखेंगे। हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। प्रोग्राम के पहले हिस्से में सिराजुल हक साहब हमारे साथ इस वक्त मौजूद है। जमात इस्लामी के अमीर हैं और बहुत तवील अरसा सियासत में इनका गुजरा और इसके साथ साथ अभी अपोजिशन और गवर्नमेंट के दरमियान मुज़ाकरात भी कर रहे हैं। सिराजुल साहब आपका बहुत शुक्रिया। ये फरमाइएगा सर, ये मुज़ाकरात की जो मूव है ये सीरियस है या फिर आप महसूस कर रहे हैं कि अभी बहुत टाइम चाहिए मजीद मामलात को आगे ले जाने के लिए? इसमें तो कोई शक नहीं है कि मुल्क में शदीद पोलराइजेशन है और जब आप बात करते हैं कि नॉर्मलिटी की तरफ आना है, लोग हैरान होते हैं कि कैसे मुमकिन है। लेकिन सबका एक चीज़ पर तो इत्तेफाक है, शहबाज शरीफ हो, सदर पाकिस्तान हो या इमरान खान हो, जरदारी साहब हो, मौलाना फजल रहमान साहब हो, कि हालात ख़राब है। अब हालात ख़राब है तो उसको ठीक क्या किसने करना है? क्या बाहर से कोई आएगा? सऊदी अरब वाले आएंगे, अमेरिका वाले आएंगे, चाइनीज़ आएंगे, या हमने खुद ठीक करना है? सियासी मामलात है तो सियासी मामलात तो अदालत भी ठीक नहीं कर सकते। अगर वो कर सकते तो अब तक हो चुके होते। इस्टेब्लिशमेंट भी ये हालात ठीक नहीं कर सकते। इसलिए बिलाखिर देर या बदेर, चाहे या ना चाहे, आपने खुद ही इन मामलात को ठीक करना है। तो हम इसलिए समझते हैं कि आओ मिलकर खुद ही इस मुल्क को बचाएं। इसलिए कि जावेद भाई सच्ची बात यह है कि इस तरह के फसादात से वीआईपी को कोई नुकसान नहीं है, सियासी लीडरों को कोई नुकसान नहीं है, एमएनएस, एमपीएस, सेनेटर वगैरह, वज़रा, मशीर सब जिंदाबाद। नुकसान है गरीब आदमी का, नुकसान है मजदूर का, काश्तकार का, देहकान का। अब निगरान हुकूमतें हैं लेकिन उसकी वजह से तो बिल्कुल 200 भी जाम है। अब मुल्क बिल्कुल नहीं चल रहा है इन हालात में। तो हम ये समझते हैं कि क्यों ना वो लम्हा आ जाए, कम से कम दोनों सियासत अपनी ये फरमाइए, क्या दोनों फ्री कैन इकट्ठे बैठ के इन मामलात को ठीक करने के लिए राजी हो चुके हैं या नहीं?
پہلا مرحلہ تو یہ ہے کہ ان کو ادراک تو ہو گیا ہے کہ اگر ہم نے خود ہی ٹھیک نہیں کیا تو کوئی اور آئے گا، پھر ہماری ضرورت ہی نہیں رہے گی. اس لیے کہ جب لوگ دیکھتے ہیں پھر اکتا بھی جاتے ہیں کہ اچھا یہ تو بس لڑتے رہتے ہیں، میرا مسئلہ، غریب آدمی کا مسئلہ، کسان، دہقان، مزدور کا، یہ ان کا پرابلم ہی نہیں ہے. لوگ اکتا جاتے ہیں، اور جب وہ مرحلہ آ جاتا ہے تو لوگ ٹیمپریچر دیکھنے والے تو ہیں، تو پھر سیاست اور جمہوریت سب رخصت ہو جاتی ہے. اس لیے میں نے وزیر اعظم اور ان کی ٹیم کو بھی محسوس کیا کہ ان کو بھی احساس تھا، اور عمران خان صاحب اور ان کی ٹیم کے بارے میں میرا احساس یہ ہے کہ ان کو بھی ادراک تھا کہ اگر کوئی ایسا راستہ ملے، لائحہ عمل ملے جس میں سب کو ایک اپرچونٹی ملے اور عزت کے ساتھ، احترام کے ساتھ، وقار کے ساتھ، تو میرے خیال میں ایک ول تو میں نے محسوس کیا ان کے درمیان. ٹھیک. اچھا یہ فرمائیے، کیا میاں شہباز شریف عمران خان صاحب کے ساتھ، اور عمران خان صاحب، آصف علی زرداری صاحب، مولانا فضل الرحمان صاحب اور میاں شہباز شریف، ان سب کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہیں سب؟ دیکھیے، ان کا بیٹھنا کوئی اہم مسئلہ نہیں ہے. آپ نے دیکھا گزشتہ 5 سالوں میں کتنے بڑے بڑے واقعات ہو گئے، یعنی پلوامہ جیسے واقعہ، ابھی نندن کی گرفتاری، ابھی پشاور کے پولیس لائن میں دھماکے ہو گئے، خودکش 110 لوگ اس میں شہید ہو گئے. اگر اتنے بڑے واقعات کسی اور ملک میں ہوتے تو ضرور تمام سیاسی لیڈر اکٹھے بیٹھتے، سوچتے کہ کیا ہوا ہمارے ساتھ، یہ کس طرف ہم جا رہے ہیں. لیکن پاکستان میں یہ نہیں ہوا. اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ اس پر زور دینے کی بجائے کہ شہباز شریف صاحب اور جناب عمران خان صاحب یہ اور جناب زرداری صاحب مل کر بیٹھے، اس سے زیادہ اہم چیز ایک ایسا فارمولہ وضع کرنا ہے الیکشن کے حوالے سے جس پر تمام سیاسی جماعتوں کا اتفاق رائے ہو جائے. پھر اپنی سیاسی نظریات اور اپنے منشور پروگرام کے ساتھ لوگ کمپین کریں، مہم چلا لے، الیکشن میں حصہ لے. لیکن میں یہی چاہتا ہوں کہ کم از کم اگر آپ نے کرکٹ کھیلنا ہے تو میدان کے بارے میں کہ گراؤنڈ کون سا ہوگا، تاریخ اور وقت، اس پہ کم از کم یقین تو ہو جائے نا. اس لیے کہ سٹیک ہولڈر تو صرف پی ڈی ایم والے بھی نہیں ہیں، پی ٹی آئی والے بھی نہیں ہیں، بہت سارے لوگ اس الیکشن میں حصہ لیتے ہیں. تو ہم چاہتے ہیں کہ خود ایک ایسا الیکشن ہم سب کو میسر ہو جس میں پیسفلی سب لوگ حصہ لے سکے اور اس کا رزلٹ لوگ تسلیم بھی کرے. اب یہ فرمائیے سر، یہ اے پی سی ہوگی یا پھر آپ سب کے درمیان کوئی ایک سمجھوتا کروائیں گے، کبھی ایک فریق سے ملے، کبھی دوسرے فریق سے ملے، کوئی کچھ لوگوں کو بلایا، کچھ ادھر سے بلوایا، آپ کوئی ایک فارمولہ بنائیں گے یا پھر کوئی آل پارٹیز کانفرنس ہو رہی ہے؟ جاوید صاحب، اس وقت تو جو پی ڈی ایم کے وزیر اعظم صاحب ہے اس کو بھی ہم نے یہی بتایا کہ اب 23 کروڑ کی وزیر اعظم ہے، ملک کا وزیر اعظم ہے، تو سب سے زیادہ ذمہ داری تو آپ پر آتی ہے. ملک میں امن ہو، ٹریفک چلے، کاروبار چلے، مارکیٹ کو لے، تجارت بہتر ہو، غریب کو مزدوری ملے، یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ نارملٹی ہو. اب نارملٹی آپ کے لیے تو نقصان دہ ہے. اس طرح عمران خان کو بھی ہم نے یہی بتایا ہے کہ ہماری اور آپ کی عمر، یعنی اگر 60 سال کا میں ہوں اور آپ بھی کچھ سال زیادہ ہوں گے تو کیا آپ یہ چاہتے ہیں کہ آئندہ 5-10 سال ایک ایمرجنسی یا ایمرجنسی پلس یا مارشل اللہ کے سائے تلے گزارے، اس کے بعد 5 سال اور 10 سال ہوگا کیا؟ اس لیے ہم نے یہی سمجھانا تو کیا، سب مجھ سے عمر میں بڑے ہیں، یہ درخواست کی ہے کہ ہمیں ایک کم از کم ایجنڈے پر متفق ہونا چاہیے اور وہ الیکشن کے حوالے سے ہو. باقی پروگرام ہر پارٹی کا اپنا ہے، ہمارے اسے ایک نقطے پر اب یہ ہے کہ اس کا بیٹھنا یہ بات کی بات ہے، پہلے فارمولی پر متفق ہونا ہے. سر اس کا ڈیڈ لائن کیا ہے سر؟ اس کی کیا عید کے فوراً بعد ہو رہا ہے یا پھر مئی کے مہینے میں ہوگا، کب ہوگا یہ؟ یعنی ہم چاہتے ہیں کہ پہلے جتنے سٹیک ہولڈر ہیں ان سے ہماری ملاقات ہو، ہم شیئر کر لیں ان کے ساتھ اپنے خیالات. تو یقیناً یہ سب عید کے بعد ہی ممکن ہے. ابھی تو عید میں چند دن ہی باقی ہے، تمام لوگوں کے اپنے اپنے پروگرامات اور مسائل ہیں. تو ہم عید کے بعد چاہیں گے کہ یہ ایکسرسائز ہو مل بیٹھنے کا اور ایک فارمولے پر متفق ہونے کا.
اچھا سر، یہ فرمائیے جو سپریم کورٹ آف پاکستان اور پارلیمنٹ کے درمیان جو لڑائی چل رہی ہے، اس میں آپ کس فریق کے ساتھ کھڑے ہیں؟ آپ سمجھ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کو سپورٹ کرنی چاہیے اس وقت، یا پھر پارلیمنٹ کے ساتھ آپ کو کھڑا ہونا چاہیے؟ دیکھیے، سپریم کورٹ اور پارلیمنٹ دونوں میں جو مسائل ڈسکس ہو رہے ہیں وہ کوئی مہنگائی کا مسئلہ تو نہیں ہے، نہ غربت کے خاتمے کا یہ مسئلہ ہے، نہ جہالت کے خاتمے کا مسئلہ ہے، نہ کشمیر کی آزادی کا مسئلہ ہے، نہ عافیہ کو واپس لانے کا کوئی مسئلہ ہے، نہ غریب کے لیے روزگار کا مسئلہ ہے، نہ لوگوں کے لیے کوئی صاف پانی کا مسئلہ ہے۔ مسئلہ بالکل ایک سیاسی مسئلہ سپریم کورٹ نے بھی اٹھایا ہے، از خود نوٹس لے کر اپنے آپ کو آزمائش میں ڈالا ہے، اور اس کے مقابلے میں پھر ایوان بھی ہے۔ اس لیے کسی کے ساتھ کڑے ہونے کا مسئلہ نہیں ہے، سوال یہ ہے کہ ملک کو کیسے بچایا جائے۔ پاکستان کے ایک آئین موجود ہے، اس میں پارلیمنٹ کا اپنا ایک مقام ہے، سپریم کورٹ کا اپنا ایک مقام ہے، اور میرے خیال میں اپنا اپنا کام کرنا چاہیے، بجائے اس کے کہ ہم روز اجلاس کر لے سپریم کورٹ کے بارے میں اور سپریم کورٹ روز فیصلے کر لے پارلیمنٹ کے بارے میں۔ تو ہمیں کم از کم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے حق میں یہ سچویشن نہیں ہے۔ اس میں کسی کے ساتھ کڑے ہونے کا تو مطلب یہی ہے کہ ہم بھی اس پرابلم کا مشکل کا حصہ بنے، یا اس مشکل کو حل کرنے کا کوئی کام کرے۔ سراج صاحب، آپ سے آخری سوال یہ فرمائیے گا کہ آپ یہ چاہتے ہیں کہ دونوں صوبوں میں پہلے الیکشن ہو جائیں، یا آپ سمجھتے ہیں کہ الیکشن ایک ہی دن ہونا چاہیے پورے ملک میں؟ جاوید بھائی، میں سمجھتا ہوں کہ اگر پنجاب میں الیکشن ہو لوگ تسلیم نہیں کریں گے، پھر کیپی کا الیکشن ہو اس کو بھی لوگ تسلیم نہیں کریں گے، اور دونوں صوبوں میں الیکشن کے نتیجے میں مزید مسائل ہوں گے۔ اس لیے مرکز میں اور چاروں صوبوں میں ایک الیکشن ہم چاہتے ہیں، اور یہی بات ہم نے ان سے کی۔ اس میں بنیادی مسئلہ ہے تاریخ کا، اس لیے اس وقت جو ریڈ لائن لوگوں نے کھینچا ہے، بنایا ہے، تو ہماری تجویز یہ ہے کہ اپنی اس ریڈ لائن سے 2 قدم آگے 2 قدم پیچھے سب کو جانا ہوگا۔ اس لیے کہ کوئی فاتح اور کوئی مفتوح بن جائے یہ ممکن نہیں ہے، لیکن بیچ کا ایک راستہ ہو جس میں 23 کروڑ عوام ایک پیسفل انداز میں اپنے ووٹ کا استعمال کر کے اپنے لیے نئی قیادت اور نئی حکومت کا چناؤ کر سکے۔ ٹھیک، سراج صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ۔ چھوٹی بریک لینی ہے، اور بریک کے بعد ہم پینل کے ساتھ واپس آئیں گے، کیونکہ کل کا دن انتہائی اہم ہے۔ آج پارلیمنٹ کے اندر ایک فیصلہ ہوا، قومی اسمبلی نے فیصلہ کیا کہ ہم 21 ارب روپے دینے کے لیے تیار نہیں ہے الیکشن کمیشن کو، اور کل ڈیفینیٹلی سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے بھی اس کا ریئیکشن آئے گا۔ تو کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ کل کا دن ڈی ڈے ہے، کیا واقعی ڈی ڈے ہے؟ اس پہ ہم ایک چھوٹی سی بریک کے بعد بات کریں گے۔ پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید۔ ہمارے ساتھ تشریف رکھتی ہیں ناز بلوچ صاحبہ، پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ تعلق رکھتی ہیں۔ صداقت علی بھائی صاحب ہمارے ساتھ تشریف رکھتے ہیں، پاکستان تحریک انصاف سے ان کا تعلق ہے۔ ناز بلوچ صاحبہ، آج کا دن تو بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ تھا، کل کا دن اس سے زیادہ امپورٹنٹ ہوگا۔ مجھے لگتا ہے کہ کل کچھ نہ کچھ سٹارٹ ہو جائے گا۔ اور آپ کیوں یہ چاہتی ہیں کہ پرائم منسٹر صاحب اور 3 وفاقی وزراء ڈسکوالیفائی ہو جائیں، گھر چلے جائیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جاوید چودھری صاحب، ہم ہرگز ایسا نہیں چاہتے کہ پرائم منسٹر یا کوئی بھی ڈسکوالیفائی ہو اور گھر چلا جائے، اور بلکہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ چیزوں کو اپنی تناظر میں دیکھا جائے۔ ہم چاہتے ہیں کہ پارلیمنٹ کا جو کردار ہے وہ اپنا کردار ادا کرے، اور اس میں پارلیمنٹ کو ایسا محسوس نہ ہو کہ کوئی پارلیمنٹ کا کردار آئین کی حفاظت ہے، آئین کے مطابق ملک کو چلانا ہے۔ آپ آئین کو وائلیٹ کر رہی ہیں پارلیمنٹ کے اندر بیٹھ کے۔ لیکن دیکھیں، ہمیں تمام چیزیں دیکھنی پڑیں گی، اور دیکھنا یہ ہے جو سب سے اہم بات ہے، جو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ مناسب طریقہ نہیں ہوگا کہ اگر پارلیمنٹ جو ہے اس وقت ہم پنجاب کے اندر صوبائی الیکشنز کروا دیں، یہ مشکل حالات میں جو یہ موصوف ہمیں چھوڑ کر گئے ہیں، جو تباہی کے دہانے میں چھوڑ کے گئے، جو معاشی بدحالی، اسٹیٹ بینک کہہ رہا ہے ہمارے پاس پیسے ہیں، انہوں نے کہا جی ہم ایلوکیٹ کر دیے، میری گزارش سننے، اس میں بہت ساری کمپلیکیشنز ہیں۔ پہلی کمپلیکیشن یہ ہے کہ فرمائشی پروگرام پہ، پی ٹی آئی کی فرمائشی پروگرام کے اوپر پہلے پنجاب میں صوبائی الیکشنز ہوں اسمبلی کے، اور اس پہ پیسہ لگایا جائے، آپ لوگ خود کیسے استعفا دیں، اس پہ پیسہ لگایا جائے۔ ہاں، یہ تو اتنے اچھے بچے ہیں، انہوں نے ہماری ہر بات ماننی ہے۔ بلاول بھٹو صاحب نے کئی بار کہا، پرائم منسٹر صاحب نے کہا، رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا، اور بے شمار نہیں، ظاہر بات ہے جب یہ گیدڑ بھپکیاں ہوتی تھیں اور بہت ساری ایسی تقاریر کی جاتی تھیں تو سامنے سے یہ تو سیاسی بیان بازیاں تو ہوتی ہیں۔ اب ہم تو یہ بھی ان کو کہہ رہے ہیں کہ جی آپ اب صبر کریں، الیکشنز کی جو مدت ہے اس میں 1 دن میں پورے پاکستان میں انتخابات ہوں۔
ہم یہ بات کرتے ہیں, ہم بات کرتے ہیں, ان کا خیال یہ ہے کہ آپ اکتوبر میں بھی نہیں ہم یہ کروائیں گے. بات کرتے ہیں جی کیوں نہیں کرائیں گے. اکتوبر میں دیکھیں مدت اگست میں ختم ہو جاتی ہے قومی اسمبلی کی اور چاروں صوبائی اسمبلیوں کی. پہلے تو ان کو کٹھیرے میں لا کے ان سے پوچھا جائے کہ انہوں نے آنن فانن وقت سے پہلے اتنے مشکل حالات کے اندر پنجاب کی اسمبلیاں تحلیل کرنے کی شرارت کی. آپ نے خود کہا تھا کر رہے ہیں. ہم تو ان کو یہ بھی کہہ رہے ہیں, ہم تو ان کو یہ بھی کہتے رہے 10 ماہ آئین کے اندر نئی پروویژن چھوڑنی تھی کہ اگر 10 مہینے تک سمجھاتے رہے کہ جو آپ نے استعفے دیے ہیں یہ طریقہ درست نہیں ہے. سب سے بڑی بات, اصل کہانی شروع جہاں سے ہوتی ہے, پہلے تو ہم وہاں کی بات کر رہے ہیں. جس غیر آئینی انداز میں عدم اعتماد کے پروسیجر کو بلڈوز کر کے آئین کو روندا گیا اور قاسم سوری اور اسد کیسر نے جو ہے وہ پی ٹی آئی کے ساتھ وفاداری نبھاتے ہوئے آئین کے ساتھ وفاداری نہیں کی, اس کے اوپر سب سے پہلے ان کو بلا کے سوال کیا جائے. کہانی شروع وہاں سے ہوتی ہے, کہانی شروع وہاں سے ہوتی ہے. اب پنجاب میں ابھی صوبائی اسمبلی کے الیکشنز ہوں گے اور اس کے بعد جب قومی اسمبلی کے الیکشن ہوں گے تو جو بڑا بھائی ہے پنجاب اس کے الیکشنز پہلے ہو چکے ہوں گے, لہٰذا جس کی حکومت ہوگی, جس کی لاٹھی اس کی بھینس, وہ انفلوئنس کرے گا قومی اسمبلی کے الیکشن. پھر رونا ہونا کہتے تھے کہ آپ آج اسمبلی توڑیں کل الیکشن ہو جائے گا, تو اب کل نہیں آ رہا آپ کی زندگی میں. بھائی صاحب ویسے آپ یہ چاہتے ہیں کہ شاید توہین عدالت لگ جائے پرائم منسٹر صاحب پہ, کو 3 ایک وفاقی وزراء کے بارے میں بھی آپ کو یقین ہے کہ وہ بھی فارغ ہو جائیں گے, لیکن اس سائیڈ پہ دیکھیں ان کے کتنے سمارٹ لوگ ہیں کہ انہوں نے ساری گھنٹی جو ہے نا اٹھا کے پارلیمنٹ کے گلے میں باندھ دیے. وہ کہتے ہیں جی پارلیمنٹ جانے اور سپریم کورٹ جانے. جیسے بہت شکریہ. جتنا یہ سمارٹ ہے نا, یہ آپ جا کے ان کے علاقوں سے پوچھیں, حلقوں سے پوچھیں, عوام سے پوچھیں. یہ بظاہر سمارٹ لگ رہے ہیں, آپ کو بھی لگ رہے ہیں اور آپ ان کی سپورٹ میں بولتے رہتے ہیں, آپ کی مرضی ہے. لیکن یقین مانیں جتنا خراب انہوں نے اپنے آپ کو کیا نا, آج سے 1 سال پہلے جب ڈالر بھی سستا تھا, پیٹرول بھی سستا تھا, مہنگائی بھی کم تھی, یہ کچھ بولنے کے قابل بھی تھے. ابھی بی بی کیا کہہ رہی ہیں, انہوں نے آنن فانن پنجاب اسمبلی توڑ دی. آپ کو پتا ہے ہم نے 4 دفعہ اس کا ڈیڈ لائن دی, 4 دفعہ ان کو وارن کیا کہ اب ہم اسمبلی توڑ دیں گے, ہم سے آ کے مذاکرات کر لیں, آپ کا کیا پلان ہے. این آر او دے دیں. نہیں سنیں, وہ چلے این آر او کیا دینا, این آر او تو کون دے گا, کون لے گا. تو یہ کوئی آنن فانن کہہ رہے تھے کہ قومی اسمبلی توڑ کے الیکشن کروا دیں. آنن فانن کی تو بات نہیں ہے. ان کی ہر پولیٹیکل پارٹی کے ہر لیڈر کی طرف سے ان کا خیال تھا کہ ہم ان کی طرح بے ایمان سے, جس طرح یہ جھوٹ موٹ بولتے ہیں. نہیں بے ایمان یہ نہیں ہے, ویسے دیکھیں صحیح چلا رہے ہیں سسٹم. جی یہ ان کا, میری بات پوری سن لیں. ان کا خیال تھا کہ جس طرح یہ کہتے ہیں اور یہ they don't mean what they are saying, ہم بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ اسمبلی توڑیں گے, ہم نہیں توڑیں گے. ہم نے اسمبلی توڑ دی, ہماری مرضی ہے, خواہش کی بات نہیں ہے. پنجاب کی نہیں سنیں, پنجاب کی جو اکثریت کا مینڈیٹ ہمارے پاس ہے, ہم ڈیسائیڈ کریں گے الیکشن پنجاب کے کام ہونے اور آئین کے مطابق 90 دن کے بعد 90 دن کے اندر ہونے. رہی بات پچھتانے کی, جو سب کیسی باتیں کر رہے ہیں. ہم ایک پولیٹیکل پارٹی ہیں, ہم نے اس وقت پاکستان کی تمام سیاسی اور غیر سیاسی پارٹیوں کو ایک طرف کر کے اکیلے ہم کھڑے ہیں, پورے میدان میں کوئی ہے نہیں. اور یہ پارلیمنٹ, یہ دنیا کی پہلی شرمندہ پارلیمنٹ ہے جو اپنے وجود, جس کے ذریعے یہ وجود میں آتی ہے لیکن اس سے بھاگ رہی ہے. یہ کوئی پارلیمنٹ ہے؟ یہ آپ سوچیں, ان کو یہ پولیٹیکل پارٹیز ہیں, یہ کیا منہ لے کے ہمارے سامنے آتے ہیں کہ جناب ہمیں الیکشن سے بھاگنا ہے, الیکشن سے ہمیں ڈر لگتا ہے. ویسے مسئلہ یہ ہے کہ پارلیمنٹ ہوتی ہے 5 سال کے لیے, تو یہ اگر اپنی مدت پوری 5 سال پوری کرنا چاہتے ہیں پارلیمنٹ کی, تو آپ کو کیا پرابلم ہے سر؟ اگر آپ کو اتنا شوق تھا تو آپ اپنے دور میں پارلیمنٹ توڑ دیتے سر, الیکشن کروا لیتے اس وقت. آپ دیکھیں یہ اس بات کی بالکل وزن نہیں ہے آپ کی بات میں. چلو ہم نے اپنے دور میں پارلیمنٹ توڑی, جس کا یہ کہہ رہے ہیں سر وہ کب توڑی آپ نے؟ ہم نے توڑی, کورٹ نے کہہ دیا صحیح نہیں ہے تو پارلیمنٹ چل رہی ہے. وہ پانی پلوں گے, ٹھیک ہے مان لیا ہم نے, تو ان کی طرح تھوڑی ہے کہ ہم عدالت کا فیصلہ نہیں مانیں گے. آپ مارچ میں توڑ دیتے, جنوری, ہمارا چوائس صاحب, ہم اکثریت تھے اس پارلیمنٹ کی, ہماری جب مرضی تھی ہم نے اسمبلی توڑی. ان دونوں اسمبلیوں کی ہم اکثریت ہیں. اب یہ مجھے آپ جو بات کرنے والی وہ کریں, کیا یہ حکومت کسی طرح سپریم کورٹ کے 14 مئی کے آرڈر کو اس کو روگردانی کر کے یہ بچ سکتے ہیں؟ بیسیکلی گیم کیا ہے؟ پارلیمنٹ تجزیہ قومی اسمبلی جائے گی, آپ تجزیہ کرتے ہیں, میرا بھی سن. آصف زرداری صاحب نے نون لیگ کو پسانا تھا اور مریم اور نواز شریف شہباز شریف کو پسانا چاہ رہے ہیں. یہ دونوں الٹیمیٹلی قربانی بیچارے شہباز سپیڈ کی پہلے بھی لگی ہے, وہ پنجاب والی سپیڈ, وہ آپ کے ان کے لیے آرٹیکل, وہ پورے جرنلسٹ کی ان کی تعریفیں, وہ 0/0. آج شہباز شریف
आगे खाई और पीछे क्या पता नहीं, पीछे एक और खाई, आगे पहाड़ और पीछे खाई। वो इसमें वैसे अब सवाल यह है कि आपके आगे कौन सा जंगल है सर, कौन सा बाग है? फंसे हुए आप भी पूरी तरह है। उसकी वजह यह है कि आप भी सिर्फ घर में बैठे हुए हैं और मुकदमे भुगत रहे हैं आप, या तो आपके हाथ में कुछ होता ना, फिर ये कहते थे कि ठीक है जबरदस्त। आपने जबरदस्त बात की है। हमें एक इमरान खान ने हुकूमत से उतर के, हुकूमत से जब वो हटे तो 145 वो गुनाह कर चुके हैं, 145 वो जुर्म कर चुके हैं, गुनाह ही है ना सादा लफ्ज़, जुर्म कर चुके हैं, जुर्म कर चुके हैं। कि ये सोचें इस इंपोर्टेड हुकूमत ने अपना मजाक बनाया, इस मुल्क के आइन और कानून का मजाक बनाया, इस मुल्क के लीगल जुडिशियल सिस्टम का मजाक बनाया। इमरान खान जो दुनिया में एक सेलिब्रिटी मशहूर है, उसको इन्होंने कहा जी दहशतगर्द है। तो आपका क्या ख्याल है, ये बातें हमारे खिलाफ जा रही है? सियासी तौर पे एक हमारा बंदा अरेस्ट होता है, पूरे 2 लाख एक दिन। ये पीडीएम की हुकूमत इक्तदार में, यकीन में, जो 20, 25, 30 हजार का घंटे का इनका वोट जाया हो रहा है, ये इनको समझ नहीं आ रही। और एक बात इन्होंने क्या कहना है, इस पार्लियामेंट ने एक करारदाद लानी है कि हम करारदाद पेश करते हैं कि पाकिस्तान में कभी भी इलेक्शन न कराए थे, क्योंकि जिस तरह ये जा रहे हैं मुझे समझ नहीं आ रहा। पता है कि कल ये पूरी तैयारी में है, ये इन्होंने ईद की छुट्टियां नहीं कर रहे, ये कल भी इजलास है कौमी असम्बली का, हो सकता है परसों भी इजलास हो कौमी असम्बली का, आवाम के फायदे की। और उसकी वजह यह है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से जो भी फैसला आएगा उसके लिए मुकम्मल तैयार होकर बैठे हुए हैं वहां पे कौमी असम्बली में। कुछ आपका क्या ख्याल है कि आपकी जितना नॉलेज है आइन और कानून का, कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला आए कि शहबाज शरीफ और बाकी 3 बंदे वो उन पे कंटेम्प्ट है, क्या कर सकती है पार्लियामेंट? नया प्राइम मिनिस्टर बनाएंगे, आप क्या कर लेंगे फिर? ठीक है, हाँ, तो अच्छी बात है, अच्छी बात है। ये इनका प्लान है, ये बताएं शहबाज को कोई बांध कर लेंगे। ये बताएं कि आप लोग कराची नहीं जा रहे? आप ईद की छुट्टियां नहीं हो रही? देखिए, रमजान का महीना तो माशाल्लाह इस्लामाबाद में यहीं पर ही गुजरा है, और पार्लियामेंट रमजान का महीना इनका इमरान खान ने खराब किया, अब ईद भी खराब करेंगे। इमरान खान कौन होते हैं हमारा माह रमजान खराब करने वाले? हम बिल्कुल इबादतें अपनी की हैं माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। वैसे कल कौमी असम्बली का इजलास है, माशाल्लाह जो है अपने फराइज अदा किए हैं, जो हमारे इस्लामी फराइज हैं वो हमने अदा किए यहाँ पर बैठकर, चाहे दुनिया के किसी भी कोने में हो। ये तो हमारा एक माह रमजान में इबादतों का सिलसिला होता है जो हम करते हैं। तो बात यह है कि वो बिल्कुल हमने इस्लामाबाद में रहे, कराची जाने का मौका नहीं मिल सका, लेकिन बात यह है कि इस वक्त जो टकराव है, जो कशीदगी है, इस कशीदगी को कम होना पड़ेगा जावेद चौधरी साहब। बात लोग ही कम कर सकते जी, अब इसमें यह है कि पार्लियामेंट जो है, पार्लियामेंट की क्या गुजारिशात हैं? पार्लियामेंट की जो गुजारिशात हैं वो तो बहुत सादा सी हैं। वो ये है, लार्जर फुल बेंच की बात हमने की, इसमें कौन सी नाजायज डिमांड थी, कौन सी गलत डिमांड थी? ये डिमांड थी कि जी हमारे वकलाओं को सुना जाए, इसमें कौन सी गलत डिमांड थी? कोई नाजायज डिमांड नहीं थी। उसके बाद अक्सरियती फैसले को जो है दबा के अक़लियती फैसले को लाने की वजह अक्सरियत के ऊपर जो फैसला था उस पर गौर फिक्र हो, ये हमारी जो जायज डिमांड थी अपनी अदालतों को ही थी, और हमने हमेशा अदालती फैसलों को माना है। ये फैसला नहीं मान रहे, मेरी गुजारिश ये ना आप कहें जावेद चौधरी साहब, हमने हमेशा अपने अदालती अहकामात, अदालती फैसलों को माना है, लेकिन और यही वजह है हमारे पास पहले यूसुफ रजा गिलानी साहब इस बार आपके पास पैसे नहीं है जो आप कह रहे हैं कि 21 अरब रुपए नहीं, स्टेट बैंक कहता है जी हैं जी पैसे आप हुक्म करें हम दे देते हैं। मेरी गुजारिश सुने, देखिए अगर तो पार्लियामेंट जो है उसके पास इलेक्शन कब कराने का इख्तियार भी ना हो, अगर इलेक्शन कमीशन के पास भी इख्तियारात ना हो अपने इलेक्शंस कराने का, कब वो बेहतर समझती है कराना, 90 दिन में कराने हैं, मेरी गुजारिश सुनने, मेरी बात सुनने, 1988 में और उसके अलावा जब बीबी की शहादत हुई उसके बाद मुश्किल जब क्राइसिस होता है, जब मुश्किल हालात होते हैं, तब आइन के अंदर जो है वो फ्लेक्सिबिलिटी की गुंजाइश होती है। दोनों वाकयात हैं वो बड़े थे, अब कोई ऐसा मसला नहीं है जिसकी वजह से आप इलेक्शन ना करवा रहे। इस वक्त जो हमारी नजर में जो केओटिक, जो हमारी नजर में जो केओस है, जो इस वक्त सिचुएशन है, वो मैंने आपको वाज़ेह तौर पे बताई है। एक प्रेसिडेंट ये बनाना चाह रहे हैं कि जी पंजाब के इलेक्शन फिर हर 5 साल बाद पंजाब के इलेक्शन जो है वो पहले हुआ करेंगे और फिर वो इन्फ्लुएंस किया करेंगे रेस्ट ऑफ द पाकिस्तान के इलेक्शन। और फिर इसके अलावा जहां पंजाब में इस वक्त वफाकी हुकूमत हमारी है, ये हार जाते हैं,
पंजाब में इलेक्शन करवा के, तो उसके बाद इन्होंने डी चौक में फिर अपना धरना लगा देना है कि जी वफाकी हुकूमत हमारी नहीं थी, हमारे साथ तो धांधली हो गई है। और फिर कल को जो कसम लेनी है ले ले, हम इमरान खान साहब भी कह रहे हैं कि हमें नहीं पता कि हम मानेंगे नहीं मानेंगे। अच्छा, और इम्पोर्टेंट बात ये सुन लें, जावेद चौधरी साहब ये असूलों की बात कर रहे हैं, कह रहे हैं कौन सा मुंह लेकर आए पार्लियामेंट में बैठे, इस किस्म की बातें करें। इन्हें पूछें कि आज आप जो कह रहे हैं एनआरओ नहीं दूंगा, एब्सोल्युटली नॉट से, आज आप एनआरओ मांग रहे हैं, आज आप कह रहे हैं हमसे मुज़ाकरात करके हमारे ये 4 नुकात हैं इन पे अमल दरामद किया जाए, आज आपके लीडर कह रहे हैं मुज़ाकरात की तरफ माफ किया जाए, तो आप एनआरओ पे आ गए। टेल योर पीपल एब्सोल्युटली यस पे आ गए आप लोग। छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हम मुज़ाकरात की तरफ। मैं कहता हूं लेट्स गो टू द पीपल। छोटी सी ब्रेक, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। अब ऐसा ये फरमाइए, मुज़ाकरात करना चाहते हैं नहीं करना चाहते? एक साइड पे आपने कमेटी बनाई है, दूसरी साइड पे फवाद चौधरी साहब ये कह रहे हैं कि जी सूबाई इलेक्शन तो वक्त पे ही होंगे, वो तो आगे पीछे नहीं हो सकते, अगले इलेक्शनों के बारे में अगर कोई बात करना चाहते हैं तो कर लें। लेकिन हम मुज़ाकरात हम पॉलिटिकल पार्टी हैं और हमें पता है ये बेचारे फंस गए हैं पीडीएम वाले, तो उसमें कोई ना कोई अगर पॉलिटिकल कोई कंसेंसस बनाना है इलेक्शन के तरीकाकार पे वो तो बना सकते हैं। देखिए ना, इलेक्शन तो 90 दिन के अंदर होने हैं। आपने सुना होगा सलमान अकरम राजा को मैं सुन रहा था, एतजाज एहसन को, ये हमारी पार्टी के नहीं है, अपना खोसा साहब को, लतीफ खोसा को सुना, वो कह रहे हैं जी किसी सूरत में भी अगर इलेक्शन 90 दिन में नहीं होते तो पाकिस्तान में आइन के रूल खत्म हो जाएगा। इसलिए हम भी उसमें कोई पाकिस्तान बार काउंसिल के सारे वकला जो हैं वो कहते हैं कि ये फैसला गलत है। नहीं, वो गलत फैसला एक अलग बात है ना, वो ये कहते हैं बार काउंसिल वो पता क्या कहता है, कहता है वो 3-4-4-3, लेकिन कोई भी आदमी ये नहीं कहता कि इलेक्शन 90 दिन में नहीं होंगे। पंजाब का हाई कोर्ट हो या जितने जज साहिबान हैं, तो ये तो आप हमें गोलमोल कर रहे हैं ना। इलेक्शन 90 दिन में होने हैं ये बात होता है। हाँ, वो सुप्रीम कोर्ट के 4 जज इधर हैं, 5 इधर हैं, वो हमारा मसला नहीं है। दूसरी बात जो आप कह रहे हैं बड़ा पॉलिटिकल क्योस है, पॉलिटिकल क्योस किसका है? इसी हुकूमत का है ना। इदारे हैं इनके अंडर, अदलिया आजाद है, हम तो अलग चुकर के रिजवान पार्क में बैठे। इमरान खान साहब ये कह रहे हैं कि अब जमहूरियत जो है ना वो सिर्फ एक धागे से लटकी है और उसका नाम अदलिया है, तो आप अदलिया को एक साइड पे बाकायदा आपने डिवाइड कर दिया, तकसीम कर दिया हुआ है, बाकायदा एक तकसीम। हमें तो जज ए, जज बी, जज सी सारे काबिल कबूल है, छोटा बेंच, बड़ा बेंच, फुल कोर्ट सारे। सर कैसे? काजी फायज ईसा साहब आपको कबूल नहीं है सर? नहीं, ये आप अगर काजी फायज ईसा साहब के खिलाफ आपने रेफरेंस भेजा है, आप उनके फैसलों को तनकीद करते हैं सर ओपनली। आप क्या बातें कर रहे हैं? हमने फायज ईसा साहब के खिलाफ एक कानूनी आईनी रेफरेंस दायर किया जिसपे हमने बाद में माजरत भी की। ये कह रहे हैं हम सुप्रीम कोर्ट का फैसला नहीं मानते, आप इनको हमें इकट्ठा रखे थे। ये कहते हैं कि हम ये फैसले नहीं। आज भी कैबिनेट ने फैसला माना है, उन्होंने समरी बना के भेज दी। आपका क्या ख्याल है कि पंजाब तो मिट्टी चाड़ी है, यहां से नहीं इस जेब से निकाल के इस जेब में डाल दिया? मुझे बताएं पाकिस्तान का क्या ये पिक्चर पेश कर रहे हैं कि पाकिस्तान के पास 21 अरब डॉलर, जो मैं ख्याल है 10 मिलियन डॉलर भी नहीं बनते, उतने भी नहीं है पाकिस्तान के पास, और पाकिस्तान के पास इतनी सिक्योरिटी नहीं है कि हम किसी पोलिंग स्टेशन को प्रोटेक्ट कर सके। तो ये है हाल। तो मैं दोबारा कह रहा था कि तमाम जमीनी ताकतें, एक तरफ इमरान खान अकेला, एक तरफ उसके खौफ से ना ये इलेक्शन करा रहे हैं, ना वो करा रहे हैं, ना तीसरे करा रहे हैं, ना चौथे करा रहे हैं। अब बताइए, देखें आप ये कह रही हैं कि कानूनी और आईनी इशू है, जबकि राना सनाउल्लाह साहब फैसलाबाद के अंदर खड़े होकर ये कह रहे हैं कि ये भूल जाएं कि 14 मई को इलेक्शन होंगे, नहीं होंगे, इंशाल्लाह नहीं होंगे। तो वो एक दूसरा व्यू ले रहे हैं, वो ये नहीं कह रहे कि कोई आईनी है कानूनी है, वो कह रहे नहीं करवाते, चलो कर लो जो करना। देखिए मैं समझती हूँ ये तो राना सनाउल्लाह साहब खुद ही बेहतर बताएंगे कि है वो वज़ीर दाखिला है। बट वो उन्होंने अगर कोई सियासी जगह पे कोई तकरीर की है तो उसका तो वो खुद कहेंगे। बहरहाल पार्लियामेंट में कोई बात की होती तो डेफिनेटली उस पर हम तबसरा कर सकते थे। सियासी तकरीर उन्होंने की है, उसके ऊपर मैं तबसरा तो नहीं कर सकती, लेकिन इतना शऊर तो जाहिर बात है हम सब रखते हैं कि इस वक्त के जो हालात हैं, देखें इसको एक रियलिटी समझें, ये कोई एस्केप करना नहीं है। पीपल्स पार्टी इलेक्शन के लिए हर वक्त तैयार है। इस बात मेरी गुजारिश सुने, पीपल्स पार्टी हर वक्त इलेक्शन के लिए तैयार है। तमाम सियासी जमातें जो पार्लियामेंट में बैठी हुई है ये अवाम का वोट लेकर ही आई है ना, ये पैराशूट से तो नहीं आई हैं। ये जो इम्पोर्टेड की रट लगा रहे हैं, आज उन्हीं ममालिक के कांग्रेसमैन और कांग्रेस वुमेन कह रहे हैं कि जी हमारा इमरान खान कह रहे हैं कि मुझे तो आपसे कोई इश्यू ही नहीं है। खुद टॉक शोज में आके इमरान खान कह रहे हैं कि जी मुझे अमेरिका से कोई मसला नहीं है, और पाकिस्तान में क्या नैरेटिव दिया, अमेरिकी साजिश।
यहाँ क्या नैरेटिव दिया, साइफर साइफर, फिर बोला साइफर झूठ था, फिर बोला हकीकी आजादी। आप एक बात के ऊपर तो टिककर खुद नहीं बैठते। हाँ, जो जनाब बाजवा साहब पे एक और इल्जाम लगाया है कि जनाब बाजवा साहब ने अमेरिका और सऊदी अरेबिया के साथ मेरे ताल्लुकात खराब। अच्छा, अब मजे की इंटरेस्टिंग बात यह है कि अगर आप उनसे पूछें तो वो तो यही आगे से आपको जवाब देंगे कि इनके साथ तो एलएनजी के गैस के मुआहदे तक नहीं हो पाते थे, इनसे आप हो गए हैं, मुआहदे नहीं हो पाते थे। आपकी पेट्रोल सस्ता हो गया, डॉलर सस्ता हो गया, महंगाई कम होगी मेरी बहन। आप मुतमईन है, बाहर जाकर पूछे, वो कैमरा में आपसे ये कहा, गुजारिश की थी आपसे, वैसे मुझे मैंने कौन सी गलत बात कर दी है? आवाम की बात करना गलत है, महंगाई की बात करना गलत है, पेट्रोल की महंगा करने की बात मैंने कौन सा बुरा भला किया पीपल्स पार्टी को? सवाल मैंने आपसे पहले, इसीलिए मैं आपके साथ, कौन सी गलत बात मैंने की? इसीलिए मैं आपके साथ शोज में नहीं बैठती। आप एक तो बहुत चिल्लाते हैं सदाकत भाई, दूसरी बात यह कि आप अपनी बारी में भी बोलते हैं, अगले को भी बोलने नहीं देते। बात चलाने वाली है जी, महंगाई नहीं महंगाई। अब आप मुझे बताइए, 110 पे डॉलर इन मौसूफ को मिला था, 75 साल में डॉलर 110 पे था, और ये जो स्पीड लगाकर गए 200 पे जाके डॉलर को छोड़ के ये गए, 185 पे, लेकिन ओपन मार्केट पे कहा 172 पे, आज कहाँ है? आज तो 300 के करीब पहुंच गया। डॉलर पाकिस्तान से बाहर कैसे गया? सवाल इनसे पूछे। डॉलर पूछना चाहिए कहाँ चला गया डॉलर। जाहिर है हमें तो खाली खजाने मिले, हमें तो इनके होते हुए खाली खजाने मिले, हमें तो इनके होते हुए 50,000 अरब के कर्जजात लाद कर ये पाकिस्तान पे गए, जिन्होंने कचकोल तोड़ा था। महंगाई 45% होते हुए IMF के साथ जो सख्त शर्त और शराइत करके ये गए, और जो सब्सिडी तेल की कीमतों में डाल के गए, वो बोझ अवाम के ऊपर दोबारा डाल के खुद भाग गए, और पार्लियामेंट से जब इनको शिकस्त मिली तो फिर बाहर निकल के रोना कि जी अमेरिकी साजिश हो गया, ये हो गया, वो हो गया। आज जो है प्राइम मिनिस्टर ने पार्लियामेंट में भी खड़े होकर ये बात कही है कि सऊदी अरब से जो ग्रांट मिल रही है, जो यूएई से, हमारे जो हालात हैं, जो कंडीशंस हैं, इसमें आईएमएफ के पास लेट इनकी जाने की वजह से जो हमने भुगता है, आज हम चीजों को ऑर्डर में लेकर आ रहे हैं, हम चीजों को ऑर्गेनाइज करके सेट कर रहे हैं। ये एक दिन के ऊपर इनका डैमेज कंट्रोल नहीं हो सकता था जितना डैमेज ये करके गए। 3 तो वफाकी वजीर इन्होंने बदले थे फाइनेंस के, इतनी तो इनसे मैशत ऐसा मसला ही है कि आज जाहिर है तौहीन अदालत की कल कार्रवाई तो शुरू हो जाएगी मुझे लगता है, क्योंकि चीफ जस्टिस साहब जाहिर है अब उनके पास ऑप्शन कोई नहीं, और अब उनके पास 2 ही ऑप्शन है, या तो पूरी पार्लियामेंट को बुलवा ले, कौमी असम्बली को बुलवा ले, या फिर वो 3 जो मेन वज़रा है उनमें इनके वज़ीर ख़जाना है और वज़ीर दाखिला हैं, फिर वज़ीर कानून है, 3 वज़रा को बुलवा लें, 7 वज़ीरों को बुलवा लें, उनके खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई स्टार्ट कर दें। अब सवाल यह है कि अगर वो कार्रवाई स्टार्ट कर भी देते हैं तो ये गवर्नमेंट तो नहीं मानेगी, फिर तो गवर्नमेंट नहीं मानेगी तो इंप्लीमेंट कैसे करवाएंगे फिर आप? सर देखिए, पहली तो गवर्नमेंट नहीं मानेगी ये पॉसिबल नहीं है। ये ऐसी बातें होती हैं कि पाकिस्तान में गवर्नमेंट का सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर ना मानने का मतलब है नहीं मान रहे, नहीं तो फिर हम सारे चले जाएंगे ना, हम घुस जाएंगे इनके दफ्तर में जाके धक्के देके बाहर फेंकेंगे। हाँ बिल्कुल, आज सुप्रीम मैं लाइव शो में बोल रहा हूँ, आज सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर दे, सुने मेरी बात मुझे करने देना, अभी आपने कहा था कि दरमियान में नहीं बोला, आज सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर करे कि वजीर आज़म, ये आप ओपन धमकियां दे रहे हैं, सुने आपके ऊपर तो मैं जाके पर्चा कटवा सकती हूं, मैं आप पे पर्चा कटवा, आप तो लाइव शो में धमकियां दे रहे हैं। अगर आज सुप्रीम कोर्ट कहती है कि शहबाज शरीफ वजीर आज़म नहीं है और शहबाज शरीफ साहब जाके दफ्तर में बैठ जाते हैं, अवाम का हक है जाकर धक्के मार के बाहर निकाले उनको, तो आप धक्के मार बिल्कुल मारते हैं। अगर सुप्रीम कोर्ट नहीं मैं जाऊंगा जी, सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला आ जाए कि शहबाज शरीफ साहब वजीर आज़म नहीं है और वो कहें मैं वजीर आज़म हूं, इसका मतलब मुल्क में कोई कानून नहीं है, फिर तो अगर कोई रियासत की रेट को नहीं मानता और अवाम देख लेगी, किसी भी वजीर के खिलाफ कोई तौहीन अदालत की कार्रवाई होती है, सजा होती है, तो आप खुद निकालेंगे उनको, खुद तो अदालतों में जाते हैं। आप देखें ना, आप नाज आपने खुद ही पहले कहा था कि देखिए चौधरी साहब, एक तरीका है, अगर कोई फैसला कोर्ट का आता है उसका रिव्यू करें, जब आखिरी फैसला सुप्रीम कोर्ट का आ जाए तो मानना शहबाज के बड़ों का भी मानना पड़ेगा। अवाम मानेगी, हम नहीं मानेंगे। फैसला इंप्लीमेंट करवाना स्टेट का काम होता है, आप कौन होते हैं फैसला इंप्लीमेंट करवाना? अवाम स्टेट का हिस्सा है, वो सर अवाम नहीं कर सकते सर, ये स्टेट ने करना है, देखिए आप पुलिस ने करना है, जाके पुलिस ने करना है, पुलिस ने सिविल एडमिनिस्ट्रेशन ने करना है, उसने तो फौज ने करना है, स्टेट है, वो आप आम आदमी कैसे जा सकता है? मुझे बताइए। पहली बात स्टेट की डेफिनेशन जरा चेक कीजिएगा कि स्टेट बेसिकली अवाम है, अवाम सुप्रीम है, इदारे अवाम के ताबे हैं और उसके बाद वो आइन और कानून के, फिर ये कानून नाफिज करने वाले अदारे निकाल दे सर, फारिग कर दें। पाकिस्तान में कोई पुलिस नहीं होनी चाहिए, पाकिस्तान में इंतजामिया नहीं होनी चाहिए। आपने एक सिचुएशन गलत की,
آپ نے یہ کہا کہ سپریم کورٹ آرڈر دے کہ جی یہ فارغ ہیں اور یہ وہاں سے نہ نکلے، اسٹیٹ کرے، ہم نکالیں گے جا کے سر اسٹیٹ کرے گی، تو ہم اسٹیٹ ہے نا جی، ہم اسٹیٹ ہے، عوام اسٹیٹ ہے. اگر سپریم کورٹ کا جو حرف آخر انارکی کرنی ہے ملک میں، انارکی نہ کریں پھر سپریم کورٹ کا فیصلہ مانے تو اسٹیٹ جانے، سپریم کورٹ جانے، کون ہے فیصلہ جانے. اسٹیٹ کس کو کہہ رہے ہیں؟ اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے، پولیس اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے، اسٹیٹ کا حصہ ہے، انتظامیہ ہوتی ہے. نہ دیکھیں میری بات سنیں، جب آپ کا میرا تعلق آئین پروٹیکٹ کرتا ہے، آئین کا فیصلہ کرنا ہے کورٹ نے. اگر کورٹ آرڈر کرتی ہے کہ کسی بھی طاقتور کو کورٹ آپ کو کیوں آرڈر کرے گی صاحب؟ ہمیں نہیں، کورٹ آرڈر کرے گی، پبلک کرے گی. دیکھیں پہلے جاوید چودھری صاحب یہ پہلے انہی اداروں کو کہتے ہیں ایک پیج پہ ہیں امپائر کی انگلی، ایک پیج پہ ہے، ایک پیج پہ ہے. پھر اس کے بعد اپنے ہی ورکر سے بینرز لگوا کے عوام کو اداروں کے خلاف لا کے کھڑا کر دیتے ہیں، گالیاں دلانے پہ مجبور کر دیتے ہیں، لان تان کرواتے ہیں اپنے اداروں کو، اور انڈیا بیٹھ کر مذاق اڑاتے ہیں اپنے لائیو ٹاک شوز پہ کہ پاکستان میں جو نقصان عمران خان بیٹھ کر دے رہا ہے وہ تو انڈیا بھی نہیں دے سکتا. اس قسم کی زبانیں استعمال کرتے ہیں. انہوں نے ہم نے پاکستان کھپے کا نعرہ لگایا تھا، ہم نے پاکستان کھپے کا نعرہ لگایا تھا، آپ کی طرح اداروں کے خلاف عوام کو اٹھا کے اشتعال انگیزی کر کے باہر کھڑا کر کے نفرت کریں. آپ پولرائزیشن پھیلا رہے ہیں، آپ نفرت پھیلا رہے ہیں، اور آپ کو یہ نفرت پھیلانے کی جو آگ ہے نفرت کی، یہ لگانے کی اجازت مزید اب نہیں مل سکتی. انہیں تڑیوں کی وجہ سے، انہیں دہشت گردانہ رویے کی وجہ سے آپ پولیس کے اوپر پیٹرول بم پھینکتے ہیں، آپ اپنے ورکر سے جھتوں سے پولیس پہ حملے کراتے ہیں. آج آپ لائیو شو پہ کہہ رہے ہیں کہ ہم دفتروں سے گھسیٹ کے نکالیں گے. بالکل نکالیں گے، زبان بار بار کہہ رہے ہیں سپریم کورٹ کا فیصلہ کوئی نہ مانے، یہ غلط ہے بھائی، سپریم کورٹ کے پیچھے ہم کھڑے ہیں، عوام کھڑی ہے، آپ کو ہوتے ہیں، عوام ہے، عوام سپریم ہے. یاد رکھیے گا سپریم کورٹ کا آرڈر حتمی ہے. کسی شہباز شریف، کسی بلاول، کسی زرداری کی ضرورت نہیں ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کو نہ مانے. ہم ان کو اٹھا کے بات کریں گے. سپریم کورٹ ہمارا ادارہ ہے، ختم ہوگی بات، مانے سپریم کورٹ. ہم آہستہ بات کریں، یہ کیا بات ہوگا؟ بات سچی ہے کہ سپریم کورٹ کو ہم نہیں مانتے. آرام سے بات کریں. سپریم کورٹ ہمارا ایک ادارہ ہے، ہم نے اس ادارے کی ہمیشہ مانی ہے، ہمیں پتہ ہے اداروں کا کیا. بالکل ٹھیک ہے، ہم آپ کے ساتھ ہیں، نہ مانے پھر ہم آئیں گے. آہستہ بات کریں، چلانے سے آپ کی بات ختم ہو گیا. آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم سپریم کورٹ کو نہیں مانتے، آپ کی جرت کیا ہے، آپ کی حیثیت کیا ہے کہ سپریم کورٹ کو نہیں مانتے؟ کس نے کہا؟ کیبنٹ نے کہا ہے، جھوٹ بول رہے ہیں، اسمبلی میں کہا ہے، جھوٹ بول رہے ہیں. نہیں میں آپ جھوٹ کہا گیا کہ نہیں کہا. ہم یہ کہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن کو بااختیار ہونا چاہیے، ہم کہتے ہیں پارلیمنٹ کو بااختیار ہونا چاہیے. سپریم کورٹ کا فیصلہ جو نہیں مانے گا اس کو اٹھا کے باہر ماریں گے. کہتے ہیں اگر پارلیمنٹ کو بااختیار ختم ہو گیا. آپ نے گوتو سنی، فیصلہ خود کر لیجیے گا. اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کے اہل خانہ گھر کسی مصیبت سے محفوظ رکھے. اللہ حافظ.